बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपकी टीचर मिस फरहा जमील। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने सबक मिर्ज़ा गालिब के आदात व ख़साइल अच्छी तरह से पढ़ लिया और समझ भी लिया है, और बहुत से मुमकिन सवालात जो कि आपके इन नसर पारों में से आ सकते हैं वो हमने हल भी कर लिए हैं, और बहुत से मारूजी सवालात का भी जायज़ा ले लिया है। बच्चों, अब आपकी बुक में सफ़ा नंबर 11 और 12 पर कुछ ऐसे मारूजी सवालात हैं जिनके जवाब तहरीर करने के आप काबिल हो चुके हैं। जैसा कि यहाँ पर सवाल नंबर 2 है कि अल्फाज के मुहावरात लिखने हैं, ये भी आप अपनी कॉपी पर उतार सकते हैं, और जुमलों को मुकम्मल करना है, ये आप अपनी बुक पर ही मुकम्मल करेंगे। और यहाँ पर दुरुस्त जवाबात की निशानदेही करनी है, यानी आपने टिक का निशान लगाना है वहाँ पर। इसे भी आप अपनी बुक पर ही हल करेंगे। इसके अलावा सवाल नंबर 5 है, एराब लगाने हैं। आप इस काबिल हो चुके हैं कि एराब लगाएंगे, क्योंकि आपको सबक में भी बताया जा चुका है अच्छी तरह से। ये आपने कॉपी पे उतारना है सवाल नंबर 5। और सवाल नंबर 6 कॉलम मिलाने हैं आपने, ये आप बुक पर ही करेंगे। और सवाल नंबर 7 मुज़क्कर मुअन्नस करने, ये आपने कॉपी पे उतारने हैं। और जो आपका लास्ट है मुख्तलिफ अंदाज़े बयां में इम्तियाज़ करना, ये आपका ग्रामर का पोर्शन है, ये इंशाल्लाह हम ग्रामर में पढ़ेंगे। तो बच्चों, यहाँ आपका ये चैप्टर मुकम्मल होता है। बच्चों, आज हम नया सबक शुरू करने जा रहे हैं, और ये सबक सर सैयद अहमद ख़ान ने लिखा है। और सबक क्या है? काहिली, जो कि सफ़ा नंबर 15 पर मौजूद है। इससे पहले हम मुसन्निफ़ का तारुफ जानेंगे, जो कि सफ़ा नंबर 14 पर मौजूद है। बच्चों, मुसन्निफ़ का तारुफ हमने पीपीटी के ज़रिए समझना है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के ज़रिए, ताकि आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाए। आइए बच्चों, हम अपना सबक शुरू करते हैं। सबक काहिली सर सैयद अहमद ख़ान ने लिखा है, और ये इनके मकालात सर सैयद से लिया गया है। मकाला किसे कहते हैं? अदबी मज़मून को कहते हैं। मकाले मज़मून को कहा जाता है मकाला, और ये मकाला अदबी मज़मून है इनका, मकालात सर सैयद, जिसमें से ये सबक काहिली लिया गया है। आज हम पढ़ेंगे मुसन्निफ़ का ज़ाती तारुफ, सर सैयद अहमद ख़ान। बच्चों, ये तस्वीर में आपको सर सैयद अहमद ख़ान नज़र आ रहे हैं। सर सैयद अहमद ख़ान का सने पैदाइश 1817 है। सने वफ़ात 1898, यानी कि ये पैदा 1817 में हुए और इनकी वफ़ात 1898 में हुई। जाए पैदाइश दिल्ली, आप दिल्ली में पैदा हुए। तालीम, रिवाज ज़माना के मुताबिक आपने तालीम हासिल की, यानी उस ज़माने में जो रिवाज था तालीम का, यानी कि जो पढ़ा जाता था, कुरान, अरबी, फ़ारसी, रियाजी का इल्म, ये सीखा जाता था, और आपने इसी रिवाज ज़माना के मुताबिक ही तालीम हासिल की। मुलाजमत अदालत, यानी सबसे पहले अदालत में बतौर रिश्तेदार काम किया, यानी कि हेड क्लर्क की हैसियत से 1839 में। अदालत का मुंसफ़ी का इम्तिहान पास किया। 1841 में बतौर मुंसिफ काम शुरू किया। 13-14 साल तक इस ओहदे पर फाइज रहे, यानी जज के ओहदे पर। अब आपकी कुछ तालीमी खिदमात का जायज़ा लेते हैं। गाज़ीपुर और मुरादाबाद में मदरसों का क़याम आपने किया। आपने 1859 में मदरसा मुरादाबाद कायम किया। मुरादाबाद में मदरसा कायम किया। आपने 1862 में गाज़ीपुर में मदरसा कायम किया, और 1875 में अलीगढ़ कॉलेज की बुनियाद रखी। बच्चों, अलीगढ़ कॉलेज मुसलमानों का अहम तालीमी, सियासी और अदबी मरकज़ बना। ये थी आपकी तालीमी खिदमात। ये है MAO स्कूल जो आपने कायम किया था, और ये है MAO कॉलेज अलीगढ़ में जो आपने कायम किया था। इसके अलावा बच्चों, साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम अमल में आया, जो सर सैयद अहमद ख़ान ने कायम किया। साइंटिफिक सोसाइटी का काम क्या था? अंग्रेज़ी लिटरेचर का उर्दू ज़बान में तर्जुमा किया जाता था। यहाँ पर इन्होंने 1863 में अलीगढ़ में साइंटिफिक सोसाइटी कायम की, जबकि 1865 में सोसाइटी की तरफ से हफ्त रोज़े का इजरा किया गया। रिसाले की खुसूसियत क्या थी बच्चों? कि एक कॉलम उर्दू में और एक कॉलम अंग्रेज़ी में होता था। सर सैयद अहमद ख़ान ने रिसाला तहज़ीबुल इख़लाक़ भी लिखा, और इसकी क्या खूबी थी
اس کی یہ خوبی تھی کہ اس کا مقصد کیا تھا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو بہترین تہذیب اختیار کرنے پر راغب کرنا تھا، یعنی ہندوستان میں جتنے بھی مسلمان تھے ان کو جگانا اور ان کو بہترین تہذیب جو مسلمانوں کی تہذیب ہے اس کو اختیار کرنے کی طرف راغب کرنا تھا اس رسالہ تہذیب الاخلاق کا مقصد، جو کہ 1870 میں جاری کیا گیا۔ اب بچوں سر سید احمد خان کی ادبی حیثیت کے اوپر روشنی ڈالتے ہیں۔ آپ مضمون نگار تھے، مضمون کی صنف جو تھی وہ اس کو رواج آپ نے دیا۔ آپ نے کثرت سے مضامین لکھے، یعنی بے شمار مضامین خود بھی لکھے اور رفقا یعنی کہ اپنے دوستوں سے بھی قومی، تعلیمی، مذہبی، اخلاقی موضوعات پر مضامین لکھوائے۔ اب بچوں آپ کے اسلوب بیان کی خصوصیات جانتے ہیں کہ آپ کا اسلوب بیان کیا تھا۔ لکھنے کا انداز نہایت سادہ، بامقصد یعنی مقصد کے مطابق ہوتا تھا، سہل، آسان ہوتا تھا اور تصنع سے پاک یعنی بناوٹ سے پاک ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ بچوں سر سید کے بارے میں مولوی عبدالحق کی رائے کیا تھی؟ وہ کیا کہتے ہیں کہ سر سید نے اردو زبان کو پستی سے نکالا، انداز بیان میں سادگی اور وسعت پیدا کی، سنجیدہ مضامین کی بنیاد رکھی، جدید علوم کے ترجمے کیے یا کرائے، بے لوگ تنقید کی اور روشن خیالی سے یعنی سر سید احمد خان نے اپنی روشن خیالی سے اردو ادب میں انقلاب پیدا کر دیا۔ یہ مولوی عبدالحق کی رائے تھی سر سید احمد خان کے اسلوب بیان کے بارے میں اور ان کی ادبی حیثیت کے بارے میں۔ اب بچوں ہم سر سید احمد خان کی کچھ اہم تصانیف کا جائزہ لیتے ہیں۔ آثار السنادید سر سید کی پہلی کتاب ہے۔ دہلی کی عمارات اور کھنڈرات اور پرانے مدارس پر روشنی ڈالی گئی ہے اس کتاب میں۔ رسالہ اسباب بغاوت ہند، یہ نہایت خطرناک دور میں انگریزوں پر تنقید کی ہے انہوں نے اس کتاب میں، یعنی کہ اس وقت انگریزوں کی دور حکومت تھا، برطانیہ کا دور، برٹش کی حکومت تھی اور اس خطرناک دور میں انگریزوں پر ہی تنقید کی اس رسالے کی مدد سے سر سید احمد خان نے۔ خطبات احمدیہ بچوں یہ کتاب کا مقصد کیا تھا کہ ولیم میور کی کتاب لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جواب میں یہ کتاب انہوں نے لکھی ہے۔ اور بچوں سر سید احمد خان نے تقاریریں، خطوط، مضامین کے مجموعے، چھوٹی بڑی 30 سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں۔ ان کی تصنیف میں تبین الکلام بھی ہے ایک کتاب جو بائبل کی جس میں تفسیر بھی ملتی ہے اور اسے انہوں نے غیر تحریف شدہ قرار دیا ہے۔ اس کے احکام کو اسلام کے مطابق قرار دیا اور غیر تحریف شدہ یعنی جو آپ کے قانون سے ہٹ کر الگ کتاب ہو جسے حذف کیا جا سکے یعنی کہ دور کر دیا جائے، وہ کتاب انہوں نے تبین الکلام میں بائبل کی تفسیر لکھتے ہوئے کہا ہے کہ اس کے احکام کو انہوں نے اسلام کے مطابق قرار دیا ہے جبکہ اسے انہوں نے غیر تحریف شدہ قرار دیا ہے۔ اب بچوں مختصر سوالات آ سکتے ہیں آپ کے ان میں سے سر سید احمد خان کے تعارف میں سے۔ کیا آپ سے پوچھا جا سکتا ہے سر سید کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ سر سید نے علی گڑھ کالج کی بنیاد کب رکھی اور اس ادارے نے مسلمانوں کو زندگی میں کیا کردار ادا کیا؟ سر سید نے رسالہ تہذیب الاخلاق کب جاری کیا؟ سر سید کے اسلوب بیان کی خصوصیات بیان کریں اور مولوی عبدالحق نے سر سید کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کن لفظوں میں کیا؟